आदाब दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है थोड़ा सा हटकर है। ये किसी की फरमाइश पे ये टॉपिक मैंने बनाने की कोशिश की है। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगा। इस टॉपिक का नाम है इश्क और मोहब्बत। है ना खूबसूरत जज्बे हैं। पहले कि हमारे टॉपिक पे मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको ये बता दूं कि मैंने एक वीडियो देखी जिसमें कोई साहब थे जो कि वो ये सिखा रहे थे कि जिसको आप पसंद करते हैं वो आपके साथ अगर सही रवैया नहीं रखता है और आपके मैसेजेस का सही जवाब नहीं देता है तो आप जो है ना उससे यूं बदला ले सकते हैं कि आप जो है उससे राब्ता करना छोड़ दें और इस तरह से अमल करें कि जैसे वो भाग के, यानी कि वो आपके पास आ जाए या घुटने के बल आ जाए, इस तरह की चीजें थी कुछ। बहरहाल साहिब, वो बात ये है कि वो फिर मोहब्बत ही ना हुई ना। मोहब्बत किसी से भी प्लान करके नहीं किया जाता और ना ही उसके बारे में ये सोचा जाता है कि उसको मैंने दिखाना है, उसको मैंने बताना है, तो फिर तो वो मोहब्बत नहीं हुई, तो कारोबार हुआ। और एक और भी वीडियो मेरे सामने से गुजरी जिसमें किसी साहब ने ये कहा कि प्यार जो है वो जिस्मानी ताल्लुकात को कहते हैं। मेरे हिसाब से वो भी गलत है। वो यूं कि हमारे घर वाले, यानी कि हमारे वालिदैन, हमारे बहन भाई, हमारे बच्चे या हम अपने बच्चों से जो प्यार करते हैं वो जिस्मानी ताल्लुकात की बुनियाद पर नहीं होता है, वो एक वालिहाना ताल्लुक होता है। ठीक है, तो बहरहाल ये तो थी कि लोग क्या कहते हैं और लोगों को क्या कहना है, लेकिन हम क्या कहते हैं बात वो होती है कि हम क्या चाहते हैं और हम क्या बात करते हैं। बहरहाल तो जनाब, बात ये है कि इश्क महज एक जज्बा नहीं बल्कि वो कैफियत है जो इंसान के पूरे वजूद को बदल देता है। जब दिल में मोहब्बत की शमा रोशन होती है तो इंसान की आंखों में एक नया नूर, चेहरे पे एक नरमी और वजूद में बेसाख्ता शादाबी उभर आती है। ये वो लम्हा होता है जब इंसान खुद से मावरा हो जाता है, गोया उसके अंदर कोई नई रूह जाग उठती है। मोहब्बत इंसान को मादी सतह से उठा करके ऐसी बातनी जहां ले जाती है जहां हर एहसास, हर सांस, हर नजर महबूब के तस्वुर से जुड़ी महसूस होती है। जी, इश्क इंसान को उसकी अक्ल, इरादे, खुदी के दायरे से बाहर ले जाता है और ये वो लम्हा होता है जब इंसान अपने ऊपर काबू नहीं रखता। वो हंसता है, रोता है, तड़पता है, मगर उस सब में उसकी अपनी मर्जी शामिल नहीं रहती। आशिक अपनी जात को महबूब में तहलील होता महसूस करता है और यही तहलील दरअसल रूहानी बका होती है। मोहब्बत में वक्त अपनी मावनियत खो देता है। कभी एक लम्हा सदियों पर भारी महसूस होता है और कभी सदियों जैसी जुदाई भी चंद लम्हों में गुजर जाती है। यही तो इश्क का कमाल है कि वक्त जगह की कैद से आजाद कर देता है। हर आहट में उम्मीद, हर सांस में इंतजार, हर वो लम्हा एक नादीदा वस्ल का एहसास जिंदा करता है।
عشق کی راہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتی ہے. اکثر محبوب ہاتھ نہیں آتا اور دل کی دنیا میں ایک طویل خزاں اتر آتی ہے. ایسے میں عاشق کے اندر ایک خاموش بغاوت جنم لے لیتی ہے. ایک ایسی آگ جو کبھی انتقام کی صورت میں اور کبھی خود فروشی یا بے نیازی کے لبادہ میں بظاہر ہونے لگتی ہے. در حقیقت یہ بغاوت عشق کی توانائی کا منفی اظہار ہے. جب محبت کو راستہ نہیں ملتا تو وہ خود کو کسی نہ کسی شکل میں ظاہر کرنے پر مجبور ہو جاتی ہے. یوں عشق چاہے کامیاب ہو یا ناکام ہو انسان کو حرکت میں رکھتا ہے اور وہ کبھی فنا کی طرف جاتا ہے اور کبھی تکمیل کی طرف. اور محبت کا سب سے بڑا درجہ قربانی ہے. جب محبت کرنے والا شخص اپنی خواہش، اپنی انا اور کبھی کبھی اپنا وجود بھی قربان کر دیتا ہے. یہ قربانی دکھ نہیں دیتی بلکہ سکون بخشتی ہے. کیونکہ عاشق جانتا ہے کہ محبوب کی خوشی ہی اس کا وجود، اس کے بغیر اس کا وجود بے معنی ہے. اور یہی وہ مقام ہے جہاں عشق عبادت بن جاتی ہے اور انسان کا دل جس میں صرف ایک ہی دیوتا کی پرستش ہو پوجتا رہتا ہے، پرستش کرتا ہے. آخر عشق وہ دریا ہے جس میں اتر کر انسان خود کو پہچانتا ہے. یہ خودی کو توڑتا بھی ہے اور سنوارتا بھی ہے. عاشق اپنے محبوب کے ذریعے دراصل اپنی روح کی گہرائیوں سے آشنا ہوتا ہے. کہ انسان محبت کے ذریعے اپنے خالق کے قریب محسوس کرتا ہے. محبت ہمیں انسان بناتی ہے اور انسانیت عشق کی سب سے بڑی تکمیل ہے. اور عاشق جو ہے کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ بدلہ لینے پر اتر آتا ہے. کبھی خود کی جان لے کر تو کبھی معاشرے سے. اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کو محبوب نہیں ملا ہے تو اس میں معاشرے کا قصور ہے. اس وجہ سے یہ میری رائے ہے، مجھے نہیں معلوم ہے دوسرے لوگوں کی کیا رائے ہے. اگر آپ چاہیں تو اپنی رائے لکھ سکتے ہیں اس ویڈیو کے کامنٹ میں، اچھا لگے گا پڑھنا. لیکن محبت جو ہے وہ قربانی دیتی ہے. محبت کرنے والا شخص اپنے محبوب کے لیے جس سے وہ محبت کرتا ہے اس کے لیے قربان ہونے کے لیے تیار رہتا ہے. لیکن عاشق جو عشق کرتا ہے وہ صرف محبوب کو حاصل کرنا چاہتا ہے. جبکہ صرف محبت کرنے والا شخص وہ دینا جانتا ہے. وقت، محبت، کچھ بھی، سب کچھ، ہر کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. لیکن عاشق صرف پانے کی کھوج میں رہتا ہے کہ کس طرح اپنے محبوب کو پالے. میرے خیال سے آج کے لیے اتنا ہی ہے محبت کا سبق یا عشق کا سفر. امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ نیا موضوع پسند آیا ہوگا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے.
آدابرز